इसलिए मैं रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर रहा हूं और हम इंशाल्लाह उसी जगह से इसको कंटिन्यू करते हैं, उस वीडियो से दोबारा। अच्छा जी, मेरे ख्याल में ज्वाइन कर लिया वापस लोगों ने। सो लेट्स स्टार्ट दैट वीडियो अगेन। लेट्स सी। अच्छा, अब दोबारा चेक कीजिएगा कि वीडियो की आवाज, बल्कि अब तो खैर चेक कर लें, लेकिन वैसे अब आवाज की जरूरत नहीं है। मैं वॉइस वॉइस ओवर ओवर पे वैसे ही चले करेंगे। जाते हैं बिस्मिल्लाह करके। और यहां तक कि हमने बात की थी, फुल स्क्रीन इसको नहीं करते, ये स्क्रीन इतना साइज ही काफी है, नजर आ रही है सबको ये, ताकि मिनिमम लोड पड़े सिस्टम पे। अच्छा, चलें जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। इसको म्यूट करके हम अपनी गुफ्तगू करते हैं। तो बात यहां से शुरू हुई जी कि ये मार्बल बॉल्स हैं, इनको शूट किया जा रहा है, पीछे एक स्क्रीन है, और ऑब्वियसली जो बॉल्स इस स्लिट से निकल के पीछे जा रही हैं, तो ये पैटर्न वहां पे स्क्रीन पे बन रहा है। ठीक है, तो ये तो प्रिटी ऑब्वियस है। मेरी आवाज ठीक आ रही है सबको? जी सर, थैंक यू। एब्सोल्युटली। ओके, थैंक यू। अच्छा, अब डबल स्लिट कर दिया गया। ठीक है जी, एक्सपेरिमेंट का नाम भी डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट है। ठीक है जी। अच्छा, डबल स्लिट जब किया गया, मार्बल की बॉल्स शूट की गई दोबारा, तो जाहिर है दो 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 लाइनें बन गई पीछे। दैट इज ऑल्सो प्रिटी ऑब्वियस। अच्छा, अब इस चीज को, अच्छा ये जहन में रखिएगा कि ये जो बॉल्स थी ये था पार्टिकल मैटर। तो साइंस की जबान में दो तरह की एंटिटीज हैं, एक पार्टिकल है और एक वेव है। ठीक है, लहर जिसको आप कहते हैं। ठीक है, तो पार्टिकल का बिहेवियर तो समझ आ गया, एक स्लिट है तो पीछे एक जगह लाइन पड़ेगी, दो स्लिट्स हैं तो दो जगह पड़ेंगी, विच इज प्रिटी कॉमन सेंस। ठीक है, अब जब वेव्स के साथ यही एक्सपेरिमेंट रिपीट किया गया, तो सिंगल स्लिट में इस स्लिट से ये पीछे से वेव निकली, इस तरह से फैली, और जहां इसका हाईएस्ट पॉइंट टच हो रहा था वहां ये रोशनी ज्यादा नजर आने लगी, और जहां इसका लोएस्ट पॉइंट टच हो रहा था वहां उजाला कम होते होते बिल्कुल ही अंधेरा नजर आने लग गया। ये भी ऑब्वियस है। अब जरा इसको, एक स्लिट को कन्वर्ट कर दिया गया दो स्लिट्स में। ठीक है जी, अब वेव्स एक दूसरे से इंटरफेयर कर रही हैं। ठीक है, और ये जो पैटर्न पीछे बनेगा, ये इंटरफेरेंस पैटर्न है। ठीक है, यहां तक भी बात प्रेटी ऑब्वियस है। हाईएस्ट पॉइंट पर रोशनी की लकीर आ रही है, लोएस्ट पॉइंट पर अंधेरा आ रहा है। अच्छा, अब इस पूरी चीज को क्वांटम लेवल पे लेके जाएंगे। अब ये दो मार्बल की बॉल्स हैं, ये दो वेव्स हैं। वेव्स से क्या बन रहा है? इंटरफेरेंस पैटर्न। और मार्बल की बॉल से क्या बन रहा है? दो लाइनें, कोई इंटरफेरेंस पैटर्न नहीं है। ये पॉइंट क्लियर हो गया हमें यहां तक। ठीक है, अब आगे बढ़ रहा है। अब क्वांटम लेवल पे जा रहे हैं, ये पूरी चीज इंतहाई छोटी कर दी गई। ठीक है जी, ये
ظاہر ہے اینیمیشن میں اسی طرح دکھائیں گے کہ اس کو انتہائی چھوٹا مائکروسکوپک سے بھی چھوٹا کر دیا گیا اس پورے ایکسپیریمنٹ کو. ٹھیک ہے جی. اب دیکھتے ہیں ذرا کیا ہوتا ہے. اب روشنی پھینکی گئی، لائٹ. ٹھیک ہے. اور لائٹ میں ظاہر ہے پارٹیکلز ہیں، پارٹیکلز کہہ رہا ہوں، لائٹ جو ہے، لائٹ کے پارٹیکلز کو فوٹونز کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے جی. وہ جا رہے ہیں، سلٹ میں سے پاس ہو رہے ہیں. یہ عجیب و غریب بات نظر آ رہی ہے. جب ایک سلٹ تھی لائٹ جس سے گزر رہی تھی تو ایک لائن پڑ رہی تھی، لیکن جب دو سلٹس ہوئی، ایک سیکنڈ اس کو اور پیچھے کروں میں تھوڑا سا. جب ایک سلٹ تھی، یہ الیکٹرانز ہیں جو بمبارڈ کیے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو ایک پیٹرن تھا، لیکن جب دو سلٹس ہوئی تو دو لائنیں آنی چاہیے تھی نا. یہ انٹرفیرنس پیٹرن کیسے آ گیا؟ انٹرفیرنس پیٹرن تو ویوز کی وجہ سے آتا ہے، جبکہ الیکٹرانز جن کو شوٹ کیا جا رہا ہے، یہ جو پیچھے گن ہے جس سے کیا چیز نکل رہی ہے، اس سے الیکٹرانز نکل رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ الیکٹرانز اگر ایک سلٹ سے پاس ہو رہے ہیں تو اسکرین پر ایک لائن بن رہی ہے پیچھے. اگر یہ دو سلٹ سے پاس ہو رہے ہو، دیکھیے ماربل بال میٹر ہے، الیکٹرانز بھی میٹر ہے، مٹیریل فارم ہے نا، بہت چھوٹی صحیح لیکن ہے تو میٹر نا. تو بیہیویئر تو وہی ہونا چاہیے تھا. ٹھیک ہے. لیکن جب الیکٹرانز کو دو سلٹس سے شوٹ کیا گیا تو پیٹرن جو پیچھے بنا وہ اس طرح تھا جیسے ویوز سے بنتا ہے، یعنی انٹرفیرنس پیٹرن بن گیا. حالانکہ ہونا کیا چاہیے تھا، نارمل کامن سینس کیا کہتا ہے کہ دو لائنیں بننی چاہیے تھی. بن کیا گیا؟ انٹرفیرنس پیٹرن. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ الیکٹران سم ہاؤ، اور اس سم ہاؤ کا کوانٹم میں کوئی جواب نہیں ہے آج تک، آج کے دن تک، کہ سم ہاؤ یہ دو الیکٹرانز، یہ دو سلٹس کے ذریعے جب الیکٹرانز گزرے تو انہوں نے ایکٹ کیا ایز اے ویو، ناٹ ایز اے پارٹیکل. اس لیے پیچھے جو پیٹرن بنا وہ بنا انٹرفیرنس پیٹرن. آگے بڑھیں یہاں سے. یہ تو حیرانی کی بات ہو گئی، انتہائی ڈاکٹر کوانٹم بہت حیران ہے اس پہ. ٹھیک ہے جی. اب خیال یہ ہوا کہ ہو سکتا ہے یار یہ جو اتنے سارے الیکٹرانز ہیں نا، یہ اس سلٹ سے باہر سے جا کے کہیں لگ رہے ہوں، اس لیے یہ پیٹرن بنا. تو سائنٹسٹ نے کیا کیا، انہوں نے اس پاسبلٹی کو ڈسکارڈ کرنے کے لیے انہوں نے الیکٹران گن اب ایسی بنائی کہ جس سے صرف ایک وقت میں ایک الیکٹران فائر ہوگا. اب ملٹیپل الیکٹرانز نہیں نکل رہے. یہ الیکٹران گن اس طرح کی ہے کہ جس میں ایک وقت میں صرف ایک الیکٹران نکل رہا ہے. تو اب تو انٹرفیرنس کی، بھائی کس سے انٹرفیئر کر رہا ہے؟ اگر باہر سے بھی ہو رہا ہے جا کے ادھر ادھر سے، اب تو نکل ہی ایک رہا ہے، کروڑوں تو نہیں نکل رہے. اب دیکھیے گا کیا ہوگا. حیرت انگیز طور پہ اب بھی انٹرفیرنس پیٹرن ہو رہا ہے. اس میں دو حیرت کی باتیں ہیں. بھائی اگر ایک الیکٹران ہے تو وہ ان میں سے یا تو اس سلٹ سے گزرے گا یا اس سے گزرے گا، ایسا ہی ہے نا. اور کیونکہ ملٹیپل الیکٹرانز ہیں ہی نہیں تو انٹرفیرنس کس چیز کی ہو رہی ہے آپس میں؟ پیچھے کیا بننا چاہیے تھا؟ دو سیدھی لائن ہے. بھائی جو الیکٹران اس سلٹ سے گزر رہے ہیں تو ایک لائن بناتے، پیچھے جو اس سلٹ سے گزر رہے ہیں وہ دوسری لائن بناتے، جس طرح ماربل کی بالز بنا رہی تھی. ٹھیک ہے. لیکن اس حیرت انگیز ایکسپیریمنٹ، اور یہ سائنٹیفک ایکسپیریمنٹ ہے، یہ کوئی اینیمیشن تو اس کو صرف دکھانے کے لیے بنائی گئی ہے، ٹھیک ہے نا، یہاں پہ پھر انٹرفیرنس پیٹرن مل رہا ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ الیکٹرانز آر بیہیونگ لائک ویوز. اور ایک الیکٹران جاتا ہے، اس کے دو مطلب ہے پاسبل. دو حصوں میں تقسیم ہوتا ہے، پانی کی لہر کی طرح ایک دوسرے سے انٹرفیئر کرتا ہے اور پیچھے جا کے انٹرفیئرنس پیٹرن بنا دیتا ہے.
एक इलेक्ट्रॉन का दो हिस्सों में तकसीम होना फिजिक्स समझ ही नहीं सकती कैसे हो रही है, क्यों हो रहा है, हो ही नहीं सकता, पूरी मैथ्स हैरान है। अच्छा, अब एक और बहुत कमाल काम किया गया। साइंटिस्ट ने सोचा कि यार ये इलेक्ट्रॉन स्प्लिट होकर दो स्लिट से जा रहा है, प्रोबेबिलिटी है कभी इससे जा रहा होगा कभी दूसरी से जा रहा होगा, ठीक है। तो साइंटिस्ट ने सोचा कि एक काम करते हैं, एक सेंसर लगाते हैं, मेजरिंग डिवाइस लगाते हैं, जो कि ये देखेगी कि एक्चुअली इलेक्ट्रॉन जा किस स्लिट से रहा है। तो साइंटिस्ट ने क्या करा, साइंटिस्ट ने इस पूरे सिस्टम को ऑब्जर्व करने के लिए एक ऑब्जर्वर, यानी एक मेजरिंग डिवाइस, ये आंख, ये दज्जाल की आंख नहीं है ये सेंसर है। यहां दिखाया इस तरह इसको कि एक आंख का मतलब एक सेंसर, एक ऐसा प्रिसाइज इक्विपमेंट लगा दिया गया जो इन इलेक्ट्रॉन इस इलेक्ट्रॉन को ऑब्जर्व करे कि भाई ये इस स्लिट में से जा रहा है या इस स्लिट में से जा रहा है, किसी से तो जा रहा होगा ना, एक से, ठीक है। उन्होंने कहा जी अब पता चल जाएगा कि ये इलेक्ट्रॉन जा किस स्लिट में से रहा है। लेकिन अब देखें हुआ क्या। जब ये मेजरिंग डिवाइस लगी और इसने ऑब्जर्व करना शुरू किया, तो इलेक्ट्रॉन गन से निकला और कभी किसी एक स्लिट से गया कभी दूसरी स्लिट से गया। अब की बार मेजरिंग डिवाइस लगने के बाद अब इंटरफेरेंस पैटर्न नहीं बना, बल्कि स्ट्रेट दो लाइनें बन गई। अजीब और गरीब बात है, मैं अभी इसको और एक्सप्लेन करूंगा। अब की बार ये पैटर्न जो इंटरफेरेंस पैटर्न था ये नहीं बना, क्योंकि अब ऑब्जर्वर मौजूद है। अब कौन सा पैटर्न बना जनाब, दो लाइनें, जो कि नॉर्मली शुरू वक्त से ही बननी चाहिए थी, ठीक है। अजीब व गरीब बात है। अजीब व गरीब बात यह है कि इलेक्ट्रॉन एक नॉन लिविंग थिंग है ना, उसको ये कैसे पता चला कि मुझे देखा जा रहा है। और जब उसको देखा जाने लगा तो उसने बिहेव करना शुरू कर दिया एज पार्टिकल ऑफ मैटर। उसने फिजिकल मटेरियल के तौर पे बिहेव किया और ये नतीजा सामने आया। लेकिन जब उसको देखा नहीं जा रहा था तो वो लहरों की तौर पे बिहेव कर रहा था और इंटरफेरेंस पैटर्न सामने आ रहा था। अजीब और गरीब बात यह है भाई कि इलेक्ट्रॉन समहाउ अपने बिहेवियर को चेंज कर रहा है इस बेसिस पर कि कब उसको ऑब्जर्व किया जा रहा है और कब उसको ऑब्जर्व किया नहीं जा रहा है। ये इंतहाई हैरत अंगेज बात है आज तक साइंस के लिए। तो इसको आगे बढ़ा दें इस वीडियो को। डॉक्टर क्वांटम जो बातें कर रहे हैं वो मैंने कमोबेश कर ली आपसे, ठीक है जी। इस ऑब्जर्वर की वजह से साइंस की जबान में ये कहते हैं कि इलेक्ट्रॉन का बिहेवियर पार्टिकल फंक्शन से चेंज होकर वेव फंक्शन पे चला गया था, और ऑब्जर्वर जब आ गया तो वेव फंक्शन वापस तब्दील हो गया पार्टिकल फंक्शन में। पार्टिकल फंक्शन का मतलब है जिस तरह हमारा नॉर्मल मैटर दुनिया में बिहेव करता है, और वेव फंक्शन का मतलब है वेव ऑफ पॉसिबिलिटीज, क्या क्या हो सकता है, लेकिन जो हो नहीं उनमें से कोई एक चीज होती है, ठीक है। तो बॉटम लाइन इस एक्सपेरिमेंट की ये है
अजीब व गरीब कि ऑब्जर्वर की मौजूदगी की वजह से वेव फंक्शन कोलैप्स हो गया। अब इलेक्ट्रॉन वेव्स के तौर पे बिहेव नहीं कर रहा, इट इज बिहेविंग लाइक अ पार्टिकल। इस बात की इतनी हैवी इंप्लीकेशंस हैं साइंस में, क्योंकि हम इलेक्ट्रॉन को आज तक पार्टिकल समझते रहे हैं, लेकिन इलेक्ट्रॉन पार्टिकल के तौर पे बिहेव उस वक्त करता है जब कोई ऑब्जर्वर मौजूद हो, और अगर कोई ऑब्जर्वर मौजूद नहीं है तो इलेक्ट्रॉन का जो बिहेवियर है वो अब पार्टिकल के तौर पे नहीं है, बल्कि वो अब वेव के तौर पे है। ठीक है ये बात। और अब मैं आपके सामने एक चीज पेश करूं। एक सेकंड मुझे दीजिए, मैं एक वेबसाइट खोल दूं यहां पे। ये वेबसाइट मैंने अपने पहले लेक्चर में आप लोगों को रेफर की थी। इसमें कुरान की आयतें जो हैं वो बड़ी सहूलत से नजर आ जाती। मैं पहले खोल लूं फिर मैं इसका स्क्रीन, ये स्क्रीन शेयर हो रहा है क्या आप लोगों के पास? नहीं हो रहा होगा ना अभी वेबसाइट का? Nothing yet, sir. ठीक है, फाइन। कुरान की 41वीं सूरत है, 41st सूरा ऑफ कुरान, सूरह हामीम सजदा। इसकी सेकंड लास्ट आयत मैं पहले निकाल लूं फिर मैं डिस्प्ले करता हूं आपके सामने। ठीक है, ये निकल आई, मैं इसको डिस्प्ले करता हूं। ठीक है जी, ये अब आयत आ रही है आपके सामने, जी सर। सबको नजर आ रही है? ठीक है जी, सूरह हामीम सजदा, 41st सूरा ऑफ कुरान, इसकी सेकंड लास्ट आयत। ठीक है जी, जरा गौर करें अल्लाह फरमा क्या रहे हैं। सन्नुरीहिम आयातना, सन्नुरीहिम वी शैल शो देम, नीचे तर्जुमा लिखा हुआ नजर आ रहा है आपको। आयातना अपनी निशानियां, फिल आफाकी वफी अनफुसिहिम हत्ता यतबय्यना लहुम अन्नहुल हक। अब यहां एक अजीब बात हो रही है आगे। अवलम यकफे बिरब्बिका अन्नहु अला कुल्ल शैइन शहीद। अल्लाह फरमा रहे हैं कि हम हर चीज को विटनेस कर रहे हैं, हम उसके शाहिद हैं। क्या मतलब? हम उसके ऑब्जर्वर हैं। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की तवज्जो और उनकी ऑब्जर्वेशन है कि इनफाइनाइट वेव्स ऑफ पॉसिबिलिटीज कन्वर्ट हो रही हैं मैटर में, और ये है जबरूत से नासूत का सफर। गौर कीजिए इस बात पर, ये रोंगटे खड़े हो जाते हैं इस बात को सोच के। ये क्वांटम का डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट का जो कंक्लूजन है वो है यहां पे पेश किया गया। अवलम यकफि बिरब्बिका, इज इट नॉट इनफ दैट योर लॉर्ड रब विटनेसेस एवरीथिंग? क्योंकि अगर ये विटनेसिंग ना हो रही होती तो इस कायनात में कोई आलम नासूत नहीं होता, बस जबरूत तक ही रहता या शायद मलकूत तक आता। क्योंकि जबरूत और मलकूत वेव्स ऑफ पॉसिबिलिटीज हैं, लेकिन वो पॉसिबिलिटीज
डेंस फॉर्म में, मैटर में, एलिमेंट्स में, मटेरियल में कन्वर्ट हो ही नहीं सकती। डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट बता रहा है जब तक कोई ऑब्जर्वर ना हो, कोई शाहिद ना हो जो उस पूरे प्रोसेस को ऑब्जर्व कर रहा हो। और वो ऑब्जर्वर और कौन हो सकता है सिवाय रब के। रब किसी चीज को इब्तिदा से उसके नुक्ताए इंतहा तक पहुंचाने वाले, पालने वाले, वो है शहीद। अन्नहु अला कुल्ले शैइन शहीद। हर फिनोमेना, हर मशीयत की फाइनल सेंसर, फाइनल ऑब्जर्वेशन अगर अल्लाह के हाथ में ना हो तो कोई मटेरियल, कोई नासूत, कोई मंडेन वर्ल्ड वजूद में नहीं आ सकती। ये बता रहा है डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट। और ये सुभान अल्लाह, रब्बुल इज्जत ने लतीफ इशारा दे दिया। और क्या तुम नहीं देख रहे आफाक में और अनफुस में? इसका मतलब क्या है कि मैक्रोकॉज्म और माइक्रोकॉज्म दोनों में इस शहादत के बगैर वजूदियत मुमकिन नहीं है, मटीरियल मैनिफेस्टेशन मुमकिन नहीं है। सब कुछ इम्कान की लहरों के तौर पे तो मौजूद रहेगा, एहतमाल के तौर पे तो मौजूद रहेगा, सेट ऑफ पॉसिबिलिटीज के हवाले से तो मौजूद रहेगा, लेकिन नन ऑफ द पॉसिबिलिटी कैन बी मैनिफेस्टेड इनटू रियलिटी। इतना कुछ कह रही है ये एक आयत, जो हमें छोटा सा समझ आया है अपनी महदूद अकल से। आगे पता नहीं क्या क्या राज होंगे। तो डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट, और इस आयत से जब उसको अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने तौफीक दी रिलेट करने की, और आगे भी तो एक बात हो रही है, अला इन्नहुम फी मिर्यतिम मिन लिकाए रब्बिहिम, ट्रूली दे डाउट दैट दे विल मीट देयर लॉर्ड, ट्रूली ही एनकम्पासेस एवरीथिंग। हर चीज का अहाता किए हुए हैं। अहाता करने का मतलब क्या है? इल्मी तौर पर भी अहाता है, अकली तौर पे भी अहाता है, फाइव सेंसेस से भी अहाता है। शहीद और मुहीत, सुभान अल्लाह, यही वो कॉन्सेप्ट है जिसका क्लू मिला हमें डबल स्लिट से, और जिसकी हक्कानियत मिली हमें इन दो आयात मुबारका से। आज के लिए इतना ही काफी है ये। आप लोग कुछ फरमाना चाहें तो मोस्ट वेलकम। Sir, this is way too much to grasp and digest. दिस इज, इसमें Yes, कोई I शक नहीं। agree. I Yes. mean, वो बात वो आपने आई एम श्योर बहुत सुने से आपने सुना होगा कि वो इल्म हिकमत का जिन्हें शौक हो आईना इधर। हाँ, दिस इज अनबिलीवेबल। पूछा इश्क में कुछ भी नहीं है हैरत के सिवा, मतलब सारी चीजों को निगेट कर दिया जिन पे हम खड़े हैं, जिन सारे जी, सतूनों को हम बुनियाद मान के और फाउंडेशन समझ के अपनी बड़ा तुर्रम खान बन रहे हैं। सारा कुछ हाथ में दे दिया। सब कुछ। और अभी तो ये क्वांटम का एक प्रिंसिपल है, ऐसे तीन चार प्रिंसिपल्स हैं, और हर जगह ये पता चलता है कि ला मौजूद इल्लल्लाह। तब हर जगह ये पता चलता है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्लाह अकबर। तो बिस्मिल्लाह, ये मामला था पहला जो आपके सामने। क्वांटम बड़ी चीज है, तो आइंदा इंशाल्लाह अगले इसके, मगर ये जो प्रिंसिपल है डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट से, ये इसको कहा जाता है क्वांटम फिजिक्स का ग्रैंड डैडी ऑफ ऑल एक्सपेरिमेंट्स, ऐसे ही साइंस की टर्म्स में। क्योंकि बाकी जितनी बात हम आगे करेंगे वो इस फंडामेंटल रूट से इवॉल्व हुई है, इसलिए मैंने सबसे पहले ये दिखाया। और आपने गौर किया कि ह्यूमन कॉन्शियसनेस का क्या, एक कॉन्शियस ऑब्जर्वर के बगैर
اس کائنات میں موجودات کی حقیقت صفر ہے، وہ صرف ویوز آف پاسبلٹیز ہیں، لیکن جب تک ایک شعور ان پہ نظر نہیں ڈالے گا، ان پہ نگاہ نہیں رکھے گا، ان کو آبزرو نہیں کرے گا، اس وقت تک کوئی ریئلٹی حقیقت کوئی آ، کوئی پاسبلٹی حقیقت کا روپ نہیں لے سکتی۔ تو الحمدللہ یہ ہے ایکچولی انسان کی نیابت اور خلافت کا راز، اور یہ ہے خودی کی حقیقت سائنٹیفکلی۔ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ نیابت یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے مجھے، اپنے نائب کو، انسان کو اس کانشیسنس اور اس آبزرویشن کا ایک حصہ بنا دیا۔ اپنے حصے کی آبزرویشن میں کر رہا ہوں، اور میری آبزرویشن سے میرے ارد گرد موجودات تخلیق ہو رہی ہیں۔ صوفیہ کرام عجیب و غریب ایک بات فرماتے ہیں، وہ کہتے ہیں تخلقوا باخلاق اللہ۔ مجھے اس وقت یاد نہیں ہے کہ یہ قرآن کی آیت ہے، نہیں، بہرحال حدیث پاک تو ہے یہ، تخلقوا باخلاق اللہ۔ اس کی جنرل ٹرانسلیشن یہ ہے، معروف ہے صوفیہ میں، یہ کئی جگہ اس کے ریفرنسز مل جائیں گے کہ جناب اپنے اندر اللہ کا اخلاق پیدا کرو۔ ٹھیک ہے، مناسب بات ہے۔ اچھا ایک جگہ سورہ قلم کی میرے خیال میں چوتھی آیت ہے جس میں فرمایا گیا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں کہ وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ۔ اس کا بھی جنرل ٹرانسلیشن ہے کہ آپ اخلاق کے اعلیٰ ترین مراتب پہ فائز ہیں۔ ظاہر ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے الحمدللہ، لیکن جب اس کی ڈیپتھ میں جاتے ہیں مزید، اور ان باتوں کے ساتھ اب اس کو دوبارہ سوچتے ہیں، تو اپنی دنیا آپ پیدا کر اگر زندوں میں ہے، سر آدم ہے ضمیر کن فقا ہے زندگی، یہ کن فیکونی تو ہو رہی ہے، آدمیت کا راز ہے، سر آدم ہے، یہ وہ راز ہے جو آدم کو دیا گیا جس کی بیس پر وہ خلیفہ اور نائب کہلائے۔ کریٹنگ ریالٹیز تھرو آبزرویشن یوٹیلائزنگ دا کانشیسنیس bestowed by the divine conscious entity which is only one۔ یہ وہ نیابت ہے کہ جس کے تحت میں ایز اے کانشیس آبزرور اپنے ارد گرد کی حقائق کو کریٹ کر رہا ہوں۔ یہ ہے میرا انر کلائمیٹ، اور اس کے ذریعے وہی جو ہالینڈ والی کانفرنس کی میں بات کر رہا تھا، ظاہر ہے اس میں نے قرآن کا ریفرنس اور یہ تو شامل نہیں کیا تھا وہاں پہ، لیکن الفاظ کے ذریعے اور اپنی لفاظی کے ذریعے ان کو میں اس نقطے پہ ضرور لے آیا تھا کہ کوئی الٹیمیٹ ریالٹی ہے جس کی کانشیس آبزرویشن کی وجہ سے یہ کوانٹم کا فیکٹ ہے جو تم لوگوں نے ڈسکور کیا۔ they were amazed and surprised. We are more amazed and more surprised because we can actually relate it to قرآن اینڈ حدیث۔ تخلقوا باخلاق اللہ، خلق عظیم۔ خلق عظیم کیا ہے ذرا غور کریں ایک اور بہت ہی ڈیپتھ میں آ کے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام، انسان کامل علیہ الصلوۃ والسلام، ماسٹر آبزرور، وہ آئینہ جس میں رب اپنا جلوہ دیکھ رہے ہیں، وہ آبزرور جب اپنی سپریم کانشیسنیس سے آبزرو کر رہے ہیں تو وہ صرف آبزرو نہیں کر رہے، وہ اس فینومینا میں تخلیق کے پارٹنر بھی ہیں۔ خلق عظیم، کیا وجہ ہے کہ بدترین سے بدترین شخص جب آپ کا چہرہ مبارک دیکھتا تھا، دور بیٹھا ہوا ابو جہل کی طرح، وہ نعوذ باللہ جتنی بھی مغلظات اور جتنی بھی بےہودہ باتیں کر رہا ہو، ابو جہل ڈرتا تھا، کہتا تھا سامنے نہیں جاؤں گا ان کے، نعوذ باللہ جادوگر ہے، ان کا چہرہ دیکھ کر تو بات ہی پلٹ جاتی ہے۔ کیا راز ہے یہ؟ آپ تخلیق فرما دیتے تھے اپنی آبزرویشن سے نئی ریئلٹی۔ ویو فنکشن جب مٹیریلائز اور مینیفیسٹ ہوتا تھا پارٹیکل فنکشن میں، تو سبحان اللہ جو مینیفیسٹ کرنے والا ہے
ذات حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام اور وسیلہ اللہ سبحانہ و تعالی، یعنی وسیلہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام اور توجہ اللہ سبحانہ و تعالی کی. تو یہ بات ہو رہی ہے جب صوفیہ کہتے ہیں کہ تخلقوا باخلاق اللہ، اور اخلاق اللہ کیا ہے؟ مینیفیسٹیشن کی وہ سپریم کانشیسنس کہ جس کے ذریعے پارٹیکل فنکشن ویو فنکشن میں تبدیل ہو کر اپنی ریالٹی خود کریٹ کر رہا ہے، اور وہ کوئی اور کریٹ نہیں کر رہا. وہ کریٹ ہو رہی ہے شہید الشہید بوسیلہ محمد علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے وسیلے سے ان کے ادنا غلام جو اس سفر میں وہاں پہنچ گئے کہ پھر وہ تخلقو بے اخلاق اللہ پہ فائز ہو گئے. یہ ہے اولیاء کا تصرف. میرے خیال میں اتنی سر بات. جی سر میں خیال آ رہا تھا کہ جب اللہ تعالیٰ نے تخلیق کا ارادہ کیا اور سب، تو اسی لیے سب سے پہلے نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم تخلیق کیا گیا، ورنہ اس کے بغیر تو ممکن ہی نہیں تھا. ممکن ہی نہیں تھا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. کوانٹم ایسے ایسے راز عطا کرے گی مومنین کو. ہمارا المیہ ہے کہ ہم نے اس کو ان دو اینگل سے، یہ آئی ڈاؤٹ کہ اس پہ کبھی ایسی کوئی بات ہوئی ہے، نہیں ہوئی، میں نے تو نہیں سنی ایٹ کوئی لیسٹ. شک نہیں سر. تو بالکل بات یہ ہے کہ ریسرچ ہی نہیں کر رہے، سوچ ہی نہیں رہے. اس غور و فکر و تدبر کی ضرورت ہے، اسی پہ تو زور دیا گیا ہے. اپنی نشانیاں پھیلا دیں، تمہیں عطا کر دیا کوانٹم فزکس کا علم، اب آؤ ملاؤ نا، اس کو میپ کرو، ایکسپلور کرو، اور پھر عمل میں لے آؤ. جاؤ تصرف کے مقام پہ. صوفیہ کرام دعا کیسے قبول ہو جاتی ہے؟ ایک نظر سے اشارہ کر دیا. حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کے پاس ایک شخص آتا ہے، کہتا ہے میرے لیے دعا کر دیں، بڑی دعائیں کروائی ہیں اولاد کی. آپ نے ایک لمحے غور و فکر کیا اور کہا تیری قسمت میں، تیری تقدیر میں اولاد نہیں ہے. اس نے کہا مجھے پتا ہے، اس لیے تو آپ کے پاس آیا ہوں. اب یہ شرک نہیں ہو رہا ہے، یہ کوئی اور بات ہو رہی ہے. حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کا گیئر چینج ہو گیا، آپریشنل لیول کوئی اور ہو گیا، تخلقو بے اخلاق اللہ پہ آ گئے اور کہا ٹھیک ہے پھر آ جاؤ، پشت سے پشت ملاؤ. پشت سے پشت ملائی، نطفہ ٹرانسفر ہوا. اس شخص کے ہسٹری یہ بتاتی ہے، کلیئر نہیں ہے کہ پوتے یا گرینڈ پوتے حضرت شیخ ابن عربی تھے، کیونکہ تخم کس کا ٹرانسفر ہوا تھا؟ سبحان اللہ. اللہ اکبر، اللہ اکبر. تو واقعی بس سر بس اور کیا کہیں. اللہ اکبر. چلے جب بسم اللہ. بات کر رہے تھے نا کہ مختلف شعراء کی بات ہو رہی تھی، تو اگر آپ کو یاد ہو جگر مراد آبادی کا بیک گراؤنڈ کیا تھا اور کیا کیا کارنامے نہیں انجام دیے، مگر جس وقت وہ ایک رابطہ ایک ان کا جب استوار ہوتا تھا، تب انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی تجھی سے ابتدا ہے، تو ہی ایک دن انتہا ہوگا. تجھی سے ابتدا ہے، تو ہی ایک دن انتہا ہوگا. صدائے ساز ہوگی اور نہ ساز بے صدا ہوگا. اللہ. اوہ. تو while you were talking right now, تو I was just trying to decipher کہ واقعی صدائے ساز ہوگی اور نہ ساز بے صدا ہوگا، اور سب کچھ ابتدا اور انتہا. اگین وہی بات کہ قطب کی طرف ہی گھوم گھوم کے جانا ہے. مطلب وہ اسینڈنگ سے ڈسینڈنگ ہوئی اور اب ڈسینڈنگ سے اسینڈنگ کی طرف جانا ہی جانا ہے. جانا ہی جانا ہے. سبحان اللہ. جزاک اللہ خیر سر. جزاک ٹھیک اللہ ہے جی، خیر everyone. بسم اللہ. سر وہ میرے خیال حضرت میں علامہ نے کہا ہے نا، یہ بے رنگ ہے ڈوب کر رنگ میں، تو ہر رنگ کا ایک بے رنگ تو ہے بہرحال. ہاں، رنگ ایلوژن ہے اور ایکچولی بے رنگی حقیقت. حقیقت ہے. تو یہ دیکھ لیجئے نا، ڈبل سلٹ ایکسپیریمنٹ نے بے کیا شک، کیا راہیں کھول دی. اور بے شک. ہم لوگ بلیسڈ ہیں. ہم لوگ بلیسڈ اس الحمدللہ. لیے ہیں کہ ہمارے پاس، انگریز کا بیچارے کا پرابلم یہ ہے کہ اللہ اس کو خوش رکھیں، اس کو توفیق دیں، ہدایت دیں، لیکن اس کا بیچارے کا پرابلم یہ ہے، بڑے بڑے اچھے اسکالرز سے میں الحمدللہ آج کل تو خاص طور پہ کووڈ کے بعد آن لائن اس میں ان ٹچ آیا.
बड़े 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 दिमागों से इन टच में हूं आजकल। अल्लाह पता नहीं उनकी क्या मर्जी, क्या चाहते हैं, तो वो इन टच खाम उनसे करा दिया, पहले कभी भी नहीं था। तो वो ये कहते हैं कि यार तुम लोग जो, मतलब मेरी बात सुन के वो कहते हैं कि यार तुम लोग जो बात करते हो ना, वो, ये प्रोफेसर लीफ एडविंसन है कि स्वीडन का, वो ही ब्रेन ऑफ द ईयर उसको मिला था, और इंटेलेक्चुअल कैपिटल की टर्म उसने कॉइन की है, और वो बानी है इंटेलेक्चुअल कैपिटल के पूरे कॉन्सेप्ट का। उसके नाम पे किताबें और टेक्स्ट बुक्स पढ़ाई जाती हैं। वो कहता है, उससे मेरा दोस्त बन गया वो, उसने कहा यार तुम्हारे पास जो तसव्वुरात है ना, तुम्हारे से मतलब तुम लोगों के पास, अ, तुम्हारे जो सूफी, मैं सूफीज्म, क्योंकि ये वो चीज है जिसपे वो बहस नहीं करते। कुरान ले आऊंगा, हदीस ले आऊंगा, तो फिर वो कहेंगे कि अच्छा मुसलमानों की बात कर रहे हो, तो बेटा पहले तो ये जवाब दो कि तुम लोग गले काटते हो लोगों के फ्रांस में, तो वो बात कहीं और चली जाएगी। तो सूफीज्म पे वो राजी हैं, उनको रूमी का एक नाम पता है। मैं रूमी पे चेप चेप के मुख्तलिफ बातें उन्हें समझाता रहता हूँ, अल्लाह माफ करे, मकर करता हूँ, लेकिन जरूरी है, ठीक है ना। तो मैं उनको कहता हूँ जी हमारे एक इब्न अरबी को मैंने इंट्रोड्यूस कर दिया वहां पे, हजरत गौस पाक को थोड़ा सा कर चुका हूँ। तो वो कहते हैं अच्छा दीज आर योर सूफी। सब मैं उनको बातें बताई तो वो लीफ एडविंसन खास तौर पे वो कहता है यार मैं आई एम बेफल्ड कि तुम ये कैसी बातें करते हो। और तो मैं उसको ये कहता हूं, मैंने कहा तुम लोगों का, उससे दोस्ती हो गई तो मुझसे कहता हूँ यार तुम लोगों का प्रॉब्लम ये है सिर्फ कि तुमने बीच की सारी चीजें पकड़ ली और उस पर बेहद जबरदस्त रिसर्च कर ली, जो बहुत ही बड़ा काम है जो तुमने किया, लेकिन तुम्हारे पास सिरे नहीं है। फलसफी को बहस में खुदा मिलता नहीं, डोर को उलझा रहा है और सिरा मिलता नहीं। हमारे पास सिरे हैं, हम बीच का हिस्सा गायब कर गए। तो इस डिवाइन कनेक्शन का डे वन से मेरा ऑब्जेक्टिव ये था कि ये मालूमात सब तक पहुंचाई जाए, लोग इसको डिसाइफर करें, हजम करें और आगे पहुंचाएं। इसी तरह बात बनेगी। प्रॉब्लम ये कि ये बात अगर आप खुलेआम अभी फेसबुक के 5,000 लोगों पे करेंगे तो 6-8 कुफर के फतवे आ जाएंगे, हो सकता है कोई बंदूक लेके घर पे भी आ जाए, किस्सा ही तमाम करे, ठीक है ना। क्योंकि लोग ओके अल्लाह बिल्ला, आप कुरान की आयत से ये क्या भाई इसमें कोई गलत बात की है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह, जसारत ही नहीं हो सकती कभी, ठीक है ना। लेकिन बात ये है कि एनीवे तो बात कहीं और चली गई। दिस इज द फ्रेमवर्क। एनीवे आज के लिए ये इस लेक्चर को आई एम श्योर आप लोगों को कामरान साहब, सुनना पड़ेगा जी। कामरान साहब, जी सलामकुम, इन बात कर जी रही हूँ। जी, मैं वालेकुम भी अस्सलाम। खामोशी से जी, कैसे हैं आप? बस अल्हम्दुलिल्लाह। मैं जब भी आपका लेक्चर सुनती हूँ और किताबें पढ़ती हूँ तो सिर्फ एक बात समझ में आती है कि सिंप्लीफाई करो जिंदगी को, और सिंप्लीफाई करो अपनी बातों को, क्योंकि देखिए जो अल्लाह ताला की कुव्वत और ताकत और जो उसकी इंतहा है वो तो हमारे जहन में आ ही नहीं सकती ना रसूल अल्लाह। तो मैंने अपने लिए एक फॉर्मूला इजाद किया है, पता नहीं आप उससे इत्तेफाक, कि दुनिया में अगर हर कुछ चीज छिन जाएगी, हर कुछ छिन जाए, मगर एक सिजदे की जगह कोई नहीं छीन सकता, वो तो मेरी बाकी रहेगी ना। तो बस मुझे उस पे कंसंट्रेट करना है। और अगर दुनिया में कोई शख्स भी मेरे लिए दुआ ना करे, कोई शख्स भी मेरे लिए हाथ ना उठाए, तो एक हाथ तो मेरे लिए उठे ही उठे हैं, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ हैं, जो कभी भी अपने उम्मतियों के लिए दुआ, नेक दुआ करने से नहीं रुकते, यही नहीं बल्कि कयामत में। तो आपकी जो बातें सुनते हैं तो फिर ये होता है कि या अल्लाह कितनी नाइल्मी में जिंदगी गुजार दी, डॉट्स कभी कनेक्ट नहीं करे। बस ये अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह के बंदे हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में इसी पे माफी हो जाए तो बहुत बड़ी बात है। बस थैंक यू, इंशाल्लाह। लेकिन मैं यहाँ पे एक बात जरूर कहना चाहूंगा कि देखिए हर आदमी का अपना एक अपना एक जिंदगी गुजारने का और चीजों को बरतने का तरीका है, तो सिंप्लीफिकेशन भी बड़ी जरूरी है। जाहिर है हर वक्त अगर आप लोगों से ये बातें करते फिरेंगे तो लोग आपको मजजूब कहेंगे, दीवाना कहेंगे, लेकिन उसके साथ साथ अगर आपने बहैसियत उम्मत, इवन बहैसियत इंडिविजुअल, अगर कोई आ, आ, अगर किसी सफर पे निकलना है तो सोचना भी पड़ेगा, जुस्तजू भी करनी पड़ेगी, इंतहाई पेचीदगी में भी जाना पड़ेगा। ये मैं हर एक को नहीं कह रहा कि सब जाएं, हर एक का अपना अपना शाकिला है, ठीक है। कुरान की आयत है कुल्लु यामुल शाकिलतहु, ठीक है। ये है सूरह बनी इसराइल के जो आखिरी 2 रकू है ना, बहुत अहम रकू हैं, बड़े राज उसमें छुपाए हैं अल्लाह ताला ने।
تو ہر شخص کا ایک یوں سمجھ لیجئے کہ اس کی ایک فارم ہے جس کے حوالے سے اس نے زندگی گزارنی ہے، وہ اس کا شاکلہ کہلاتی ہے. تو اگر کسی کا شاکلہ سمپلسٹی کا ہے تو بسم اللہ، اللہ کا بنایا ہوا ہے نا، کوئی بحث نہیں ہے. لیکن جب آپ امت کے میٹر پہ آئیں گے اور جب آپ اس جگہ آئیں گے کہ ری گیننگ یور اسٹیم ایز این گلوری. امہ، ہاں، تو وہ بغیر علم اور بغیر حکمت اور بغیر ریسرچ اور بغیر میپنگ اور بغیر ان باتوں کے نہیں ہو سکتی. اور اگر ہو سکتی ہوتی تو آج آپ کا یہ حال نہ ہوتا. یہ اہم بات ہے. اوور سمپلیفیکیشن ول not serve the purpose of the community. Collectively, oversimplification is a killer. اور اس کلنگ کا نتیجہ آج آپ دیکھ رہے ہیں. جس زمانے میں آپ 500 سال کا جس کا ذکر ہوتا ہے گولڈن ایجز کا، اس وقت ہو کیا رہا تھا؟ نہ اٹھائیے تو وہ وقت اس وقت ہو کیا رہا تھا؟ ابو علی سینا، جابر بن حیان، الخوارزمی، الکندی، البیرونی، چند نام ایسی ذہن میں آ گئے. ہزاروں لوگ ریسرچ کر رہے تھے، ڈیولپمنٹ کر رہے تھے، پرانے علوم کو قرآن و حدیث پہ میپ کر کر نئی سائنسز نکال رہے تھے. تو آپ عروج پہ تھے. اور اس وقت ویسٹ اس کا الٹا تھا، تو وہ زوال پہ تھا، تاریکی میں تھا. آج وہ عروج پر ہے کیونکہ اب وہ یہ کر رہے ہیں، اور آپ زوال پر ہیں کیونکہ آپ یہ کر رہے ہیں. صرف عقیدہ اور عقیدت. تو معذرت، میرا مقصد شاہین صاحب، یہ میں نے آپ کی بات کا صاحبہ جواب نہیں دیا ہے کہ آپ غلط کہہ رہی ہیں اور یہ کرنا ہے. آپ جو فرما رہی ہیں وہ تو اہم ترین بات ہے کہ الحمدللہ حضور پاک علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ نجات کیسے ہوگی، تو آپ نے فرمایا صرف اللہ کی رحمت سے، عمل سے نہیں. تو پوچھا کیا آپ کی بھی؟ تو فرمایا ہاں میری بھی. ٹھیک ہے، لیکن یہ ایک لیول ہے بات کا. یہ بھی تو فرمایا نا کہ علم حاصل کرو چاہے چین جانا پڑے. پھر اقبال نے کہہ دیا نا، عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری. تو چیزوں کو ان کے کریکٹ پرسپیکٹو میں کریکٹ جگہ پہ رکھ کر دیکھیں گے اور تمام چیزوں کا کمبینیشن اپلائی کریں گے تو انڈیویجول عروج بھی ہے اور کلیکٹیو عروج بھی ہے. چلیں بسم اللہ. آپ لوگوں کا آج بہت ٹائم لیا. آپ ان لیکچرز کو، اس کو تو یقیناً خیر ایک دو بار شاید دیکھنا پڑے آپ کو، اور انشاءاللہ اس پہ پھر ہم فردر کمیونیکیشن اور اگلا سیشن کوانٹم کے کچھ اور راز آپ کے سامنے انشاءاللہ کھولیں گے. ٹیک کیئر all of you. جزاک اللہ اللہ حافظ. خیر. تھینک یو سر. سلامت السلام رہیں. علیکم ایوری ون. اللہ حافظ. جزاک اللہ سر.